अगर हम माजी की बात करें तो ये 2000 जो है चीज़ों की ईजाद मुसलमानों ने, मुस्लिम साइंसदानों ने की है। दुनिया का कोई मुल्क ऐसा नहीं है बशमूल हमारे हिंदुस्तान के जिसमें हमारे लड़के और लड़कियों ने साइंस के मुख्तलिफ हिस्सों में कोई न कोई कारनामा अंजाम नहीं दिया। देखिए, हम लोगों ने ये तय किया ऑल इंडिया मिलिट्री काउंसिल की तरफ से कि 2050 तक तालीम की मुहिम चलाएंगे और इसमें हम चाहेंगे कि मुस्लिम गैर मुस्लिम की कैद हटा दी जाए। जो गरीब बच्चे स्कूलों में पढ़ रहे हैं, चाहे प्राइवेट स्कूलों में पढ़ रहे हैं, उनके पास अगर किताबें नहीं हैं, फीस देने की सलाहियत नहीं है, उनके फीस का इंतजाम करें। जो स्लम एरिया में लोग रहते हैं उनके लिए उनको जोड़ने की उन तक हमें जाना है। अभी हम लोग जैसी पहुंच होनी चाहिए उन तक वो पहुंच अभी नहीं हो पाई। दोस्तों आदाब। तालीम वो दौलत है जिसके बदौलत कोई भी समाज तरक्की की मंजिलों को तय करता है। इसीलिए आजकल तालीम के ऊपर सबसे ज्यादा जोर दिया जा रहा है और सबसे ज्यादा बात की जा रही है। आज हमारे साथ हैं मारूफ इस्लामिक स्कॉलर और ऑल इंडिया मिलिट्री काउंसिल के कौमी नायब सदर यानी राष्ट्रीय उपाध्यक्ष मौलाना अनीसुर रहमान कासमी साहब। मौलाना अनीसुर रहमान कासमी साहब, सहाफत मीडिया में आपका खैर मकदम है। पहला सवाल यही आपसे होगा कि जो माहौल अभी बदला बदला नजर आ रहा है, लोग ये कहते हैं कि माइनॉरिटी कम्युनिटी के बारे में खास तौर से कि अभी काफी चैलेंजेस है, उसको काफी चैलेंजेस का सामना करना पड़ रहा है। तो तालीम के सिलसिले में मौजूदा वक्त में क्या करने की जरूरत है, आप क्या कहेंगे? देखिए, पहली बात तो ये कि जो मुस्लिम अक़लियती तबका है हिंदुस्तान में, दरअसल ये एक ऐसा तबका है जिसका माजी आप 200 साल पहले जाइए तो इंतहाई शानदार रहा है। ऐसा शानदार कि 1000 साल तक इस मुल्क में न सिर्फ वो तहजीब में, इल्म में आगे रहे बल्कि हुकूमत में भी वही सरबराह है। लेकिन कुछ कमजोरियां ऐसी आई जिनमें हम कह सकते हैं कि अखलाकी कमजोरियां थीं, इल्मी कमजोरियां थीं। दुनिया में तरक्यात जिस रफ्तार से हो रही थी, हिंदुस्तान के मुसलमान और हिंदुस्तान के आम लोग उसमें पीछे रहे। नतीजा में यहाँ एक दूसरी कौम गालिब आई जिसे हम अंग्रेज कहते हैं, और उसने यहाँ की जो मुस्लिम हुक्मरान थे, चाहे वो दिल्ली के हों, बंगाल के हों, पटना के हों या कर्नाटक के, यानी पूरे इंडिया के, तो इंडिया के अक्सर हिस्सों पर उन्होंने 1857 में तो मुकम्मल कब्जा किया और 1757 से पहले जो है उन्होंने बंगाल को कब्जा कर लिया था। तो तालीम में ये कमजोरी जो आई उसके नतीजे में मुसलमान यहाँ 200 साल तक वो पीछे चले गए, और यहाँ तक कि जब ये मुल्क आज़ाद हुआ तो जब वो पीछे थे तो वो पीछा इनका छूटा नहीं। और अब इस बात की खुशी थोड़ी सी है कि अब इन्होंने इस हकीकत को फिर से समझ लिया है कि हम अगर आगे बढ़ सकते हैं, मुल्क की, कौम की और अपने ख़ानदान की क़यादत कर सकते हैं, तो वो तालीम है और अखलाक है। तो आप लोगों की तरफ से काफ़ी कोशिशें की जा रही है। अगर अक़लियती तंजीमों की बात करें तो अलग अलग तंजीमों की जानिब से कोशिश की जा रही है। क्या लगता है कि नतीजा जो है उस हिसाब से नहीं निकल पाया है या कुछ और मजीद नई कोशिश करने की जरूरत है? देखिए, जितनी बड़ी आबादी है, आप गौर कीजिए कि इस मुल्क में आबादियां कई तरह की हैं, मुसलमानों की भी हैं, यहाँ के पसमादा जो गैर मुस्लिम हैं उनकी भी हैं। तो एक मरहला ऐसा आया कि मुस्लिम और जो पसमादा जिसे हम दलित कहते हैं, वो तालीम में बहुत ही पीछे हो गए। और लेकिन सरकार ने आज़ादी के फौरन बाद ही उनके लिए मुख्तलिफ हिस्सों में, सियासत में भी और तालीम में भी उनके लिए रिजर्वेशन का इंतज़ाम किया, मुलाजमतों में भी रिजर्वेशन का इंतज़ाम किया। तो वो लोग जल्दी आगे बढ़ने की सिमत में आ गए। हम ये नहीं कह सकते हैं कि वो मुकम्मल आगे बढ़ गए, लेकिन आगे बढ़ गए। मुसलमानों ने इस मामले में बहरहाल
जैसी समझदारी का सबूत देना चाहिए उन्होंने नहीं दिया। बाद के दिनों में खास तौर पर जब मंडल कमीशन की रिपोर्ट आई और वो लागू हुआ, तो उसके नतीजे में मुस्लिम कम्युनिटी के एक बड़े तबके को तालीम में और मुलाजमतों में पूरे मुल्क में रिजर्वेशन मिला। लेकिन जाहिर है कोई कौम आगे बढ़ने में उसको मुद्दत लगती है। तो हम समझते हैं कि मुसलमान बहैसियत एक मिल्लत के, एक कौम के, एक यहाँ के शहरी के, वो पटरी पर तो आ गए हैं, लेकिन अभी सारे लोग जो है ट्रेन पर नहीं चढ़ पाए हैं। ऐसी ट्रेन जो उनको तरक्की के मंजिल तक ले जाए, अभी उसमें कमी है। इसलिए हम लोगों की जो पहली जिम्मेदारी है वो अवेयरनेस पैदा करने की, बेदारी लाने की। जब पूरे तौर पर तालीम में बेदारी आ जाएगी तो कौम खुद ब खुद अपने पांव पर तालीम में, रोजगार में खड़ी हो जाएगी। पहली जिम्मेदारी है माँ की, कि माँ जो है अपने बच्चों की वो दीनी तरबियत करे, अखलाकी तरबियत करे। उसके वक्त का इस्तेमाल माँ कैसे सिखाएगी, वो अगर सिखा दे तो पूरी जिंदगी वो वक्त का सही इस्तेमाल बच्चा करने लगेगा। उसके बाद मरहला आता है समाज का। हम जिस मुआशरे में रहते हैं, हमारा माहौल तालीमी होना चाहिए, अच्छे अखलाक का होना चाहिए। उस माहौल में आगे बढ़ने का जज्बा होना चाहिए, एक दूसरे की खिदमत करने का जज्बा होना चाहिए। हमारी तवज्जो होनी चाहिए कि बच्चों को हर मस्जिद में अच्छी तालीम का, इब्तदाई तालीम का इंतजाम। तो इस सिलसिले में आप लोग मतलब पहल कर रहे हैं और लोगों को हम बेदार लोगों करने ने की कोशिश कर रहे देखिए हैं। जो जायजा लिया है, तो हम समझते हैं कि जो रिपोर्ट हम लोगों ने सर्वे किया था, तो 70% मस्जिदों में या मस्जिद के करीब जो मकतब है उसमें तालीम का इंतजाम है। लेकिन जो 30% नहीं है वो एक बड़ी आबादी है। वो आबादी कमजोरों की है, पसमानदा आबादियों की है, जो स्लम एरिया में लोग रहते हैं उनके लिए। उनको जोड़ने की पहल उनको करनी चाहिए। जोड़ने की, उन तक हमें जाना है। अभी हम लोग जैसी पहुंच होनी चाहिए उन तक वो पहुंच अभी नहीं हो पाई। एक तो यह है कि मदरसे के माहौल को और खर्च करके साफ शफाफ बनाने की जरूरत, उनके हॉस्टल को उम्दा बनाने की जरूरत। और जो उनको पढ़ाया जा रहा है बच्चों को, अक्सर मदरसों में प्राइमरी दर्जे तक का निसाब वही है जो सरकारी स्कूलों का। उन तालीम को और बेहतर मजबूत बनाने की जरूरत है। खास तौर पर वहाँ हिसाब की, या जबानों में हम कहें तो अंग्रेजी और हिंदी की कम अज कम 10% आज भी आबादी का एक हिस्सा वो है हमारे बच्चे और बच्चियों का, जो स्कूल भी नहीं जा रही है। आबादी का वो हिस्सा नहीं जा रहा है और ना किसी मदरसे में जा रहा है। उसको स्कूलों से जोड़ना। दूसरा है, ये जब तक एक मुहिम बनाकर हम नहीं करेंगे, जो हमारे सरपंच हैं, वार्ड काउंसलर हैं, मदरसे के जिम्मेदार हैं, या गांव में मस्जिद के सदस्य सेक्रेटरी, इनको मुहिम बनाकर उनको स्कूलों में ले जाना। दूसरे गांव के जितने भी लोग हैं, या स्लम एरिया के या आबादियों के, वालिदैन की जिम्मेदारियों को बार बार बताने की जरूरत है। और इसमें हम ये भी कह सकते हैं कि इस साल और गुज़श्ता साल और पिछले सालों में भी बहुत सारे माइनॉरिटी के लोग, चाहे उर्दू सीट पर हो या जनरल सीट पर हो, स्कूलों में बहाल हुए। वो किसी न किसी गांव में, किसी इलाके में रह रहे हैं। वो चाहें अगर, तो वो एक तालीमी इनकलाब ला सकते हैं, वो अपनी कम्युनिटी के अंदर भी और दूसरे लोगों में। तो मजहबी लोगों का एक्सेप्टेंस सोसाइटी में रहता है, उनकी तरफ से तालीम के सिलसिले में काफी कोशिश करने की जरूरत है। आपको क्या लगता है? और हम समझते हैं कि ये जो बहाल हुए हैं अभी बिहार में, इनमें जो है 50% से ज्यादा वो लोग हैं जो मदरसा बैकग्राउंड के लोग हैं। इसलिए वो अगर बात करेंगे तो उनका असर होगा। वो मस्जिदों में इमामत भी करते हैं, वो तकरीर भी करते हैं, तो उनको इस तरफ तवज्जो देनी चाहिए। जो हायर एजुकेशन में जाने का जो तनासुब होना चाहिए वो आज भी नहीं, बहुत कम है, बहुत कम। बल्कि यहीं आकर जो है हमारी ये जो कम्युनिटी है
یا جو ہماری مسلم اقلیت ہے وہ بہت ہی پیچھے ہو رہی ہے. جی ہائر ایجوکیشن کا ایک طبقہ، ایک حصہ تو وہ ہے جسے ہم اعلیٰ تعلیم بی اے ایم اے پی ایچ ڈی وغیرہ کی کہتے ہیں، لیکن اس سے پہلے ایک بڑا حصہ وہ ہے جو پروفیشنل تعلیم کا ہے، ٹیکنیکی تعلیم کا ہے، چاہے آئی ٹی آئی ہو یا اس سے اوپر کا ہو. اور اس وقت تو بھارت سرکار نے کئی سو اس طرح کے کورسز سے اپنے بھارتی شہریوں کو متعارف کرا دیا ہے، جو 6 مہینہ کے کورس ہیں، سال بھر کے ہیں، 2 سال کے کورس ہیں. ان کورسز کو بھی سماج میں لانے کی ضرورت، اس لیے کہ جو بچے میٹرک کی تعلیم بمشکل پورا کرنا ہے، ظاہر ہے ان کو روزگار کی ضرورت ہوگی. کہ ایک سسٹم یہ ہونا چاہیے کہ ان بچوں کو معلوم ہو سکے کہ یہ کورسز ہیں. عام طور پہ جو ہے ایک کوئی سینٹر نہیں ہے، کوئی مائنورٹی آرگنائزیشن اس میں بالکل آپ نے صحیح کہا. مائنورٹی کے علاقوں میں تو ابھی اس طرح کا سسٹم بہت ہی کمزور ہے، اور بلکہ ہم لوگوں نے کوشش کی ہے. جیسے کہیں کسی مدرسے میں ہی اگر یہ سینٹر بنا دیا جائے کسی بھی تنظیم کی جانب سے، اور اس کو پورا انفارمیشن پرووائڈ کرایا جائے تو کافی فرق پڑ سکتا ہے. بالکل یہ صحیح کہا آپ نے. جو ہمارے مدرسے بڑے ہیں، اب مثال کے طور پر ہم کہیں کہ بہت سارے مدرسے اب لڑکیوں کی تعلیم کے لیے بھی قائم ہو گئے ہیں، چاہے وہ مدرسہ بورڈ کے سے منسلک مدرسے ہوں یا پرائیویٹ مدرسے ہوں. ان لڑکیوں کی تعلیم والے اداروں میں اس طرح کے کورسز، چاہے وہ ہیلتھ سے متعلق ہوں، بی پی ناپنے کا، انجیکشن دینے کا وغیرہ وغیرہ، جو کورسز 6 مہینے کے یا سال بھر، نرسنگ کے کورسز، اس طرح کے جو کورسز ہیں، پیرامیڈیکل کا کورس ہے، ان کو متعارف کرانے کی ضرورت ہے. اور زیادہ سے زیادہ اس کے سینٹر قائم کرنے کی ضرورت ہے، اور ایک بڑا انقلاب اسی سے آئے گا. بڑی تعداد میں، ہزاروں کی تعداد میں اس طرح کے ادارے قائم کرنے کی ضرورت ہے. اس سے فائدہ یہ ہوگا کہ ہمارے لڑکے اور لڑکیوں کو روزگار ملے گا، بے روزگاری کے شکار نہیں. بی اے کر لیا یا ایم اے میں تو جو ہے 2% بھی نہیں پہنچے، ظاہر ہے بہت. اور پی ایچ ڈی کی بات کریں تو اس میں تو بہت ہی کم ہے. حالانکہ اعلیٰ تعلیم کا مطلب ہے اس درجے میں پہنچنا جہاں انسان کا ذہن جو ہے تخلیقی بنتا ہے، اور ہمیں تخلیقی ذہن کے لیے ماحول بنانا ہوگا. اور اس ماحول کے لیے ابتدائی سے ہمیں ترغیب سے اور تشجیع اور انعامات کا پروگرام رکھنا ہوگا. ابھی تک ہم نے اس کی پورے انڈیا میں کمی پائی ہے کہ ہمارے ملک میں جو مسلم اقلیت کے لوگ پی ایچ ڈی کر رہے ہیں، ان کا ایک بڑا اجلاس کیا جائے، سیمینار کیا جائے، اس میں ان کو ہاں، اور ان کی چادر پوشی ہو، اس سے ان کی ہمت افزائی ہوگی. اسی طرح ہر فیلڈ کے جو اعلیٰ تعلیم میں لڑکے اور لڑکیاں جا رہے ہیں، ان کی حوصلہ افزائی گاؤں کی سطح پر بھی ہونی چاہیے، شہروں کی سطح پر بھی ہونی چاہیے، تعلیم گاہوں کی سطح پر بھی ہونی چاہیے، مدرسوں کی سطح پر بھی ہونی چاہیے، مسجدوں کی سطح پر ہونی چاہیے. اور جب تک یہ تعلیمی اور تشجیعی پروگرام نہیں ہوں گے، ہمارے لڑکے اور لڑکیاں ہر فیلڈ میں ان کو آگے بڑھنا. ہم اس سال کے لیے جو 2025 کا سال ہے، میں اپیل کروں گا تمام ہی لوگوں سے ملک کے کہ 100 اس طرح کے موضوع منتخب کریں کہ 100 فیلڈ میں، 100 فیلڈ میں جتنے بھی کامیاب ہمارے بچے اور بچیاں ہوں گے ان کو ہم انعام دیں. چاہے وہ آئی ٹی آئی کے فیلڈ ہو، یا پارا میڈیکل کے فیلڈ ہو، یا نرسنگ کا فیلڈ ہو، میڈیکل کی فیلڈ ہو، یا اسکولوں میں، ہائی اسکول میں سب سے زیادہ نمبر لانے والوں کی فہرست ہو. ایک ماحول بنتا ہے، ایک ماحول اس سے بنے گا. پورے ملک میں ابھی اس کی کمی ہے. اگر ہم ماضی کی بات کریں تو 2000 جو ہے چیزوں کی ایجاد مسلمانوں نے، مسلم سائنسدانوں نے کی ہے.
جن کی پوری فہرست ہے. آج بھی وہ چیزیں ٹرکی میں، جرمنی میں مسلمانوں نے ان کے ایک بڑے حصے کو وہاں انسٹیٹیوٹ بنا کر، عجائب خانہ بنا کر محفوظ کر رکھا ہے. اور ابھی حال کی بات کریں تو ہو سکتا ہے کہ 100 سال پہلے وہ ترقی نہیں ہو، لیکن ادھر تو ہم دیکھ رہے ہیں دنیا کا کوئی ملک ایسا نہیں ہے بشمول ہمارے ہندوستان کے جس میں ہمارے لڑکے اور لڑکیوں نے سائنس کے مختلف حصوں میں کوئی نہ کوئی کارنامہ انجام نہیں دیا. ہمارے سامنے جو ہے اے پی جے عبد الکلام کی ابھی چند سال پہلے ہی ان کی وفات ہوئی ہے، وہ مثال ہے. تو اے پی جے عبد الکلام کی طرح بننے کے لیے ہماری قوم کے نوجوانوں کو، لڑکے اور لڑکیوں کو آگے بڑھنے کی ضرورت. ہمیں افسوس ہے بہار میں کہ بہار میں سائنس کے ریسرچ کے اوپر جو ہے اداروں کی کمی. لے دے کے صرف جو ہے کھیتی باڑی کے لیے جو ایگریکلچر یونیورسٹی ہے اس میں تھوڑا کام ہو رہا ہے. ایک چیز اور ہے کہ مذہب کے روشنی میں اگر واضح کریں، لوگوں کو بتائیں کہ بھائی تعلیم کتنا ضروری ہے، جو لوگ نظر انداز کر رہے ہیں یا کہیں نہ کہیں اسے سمجھوتا کر رہے ہیں، ان کے لیے کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیے، اگر ہم مذہبی زبان میں کہیں گے تو یہ کہیں گے کہ تعلیم تو فرض ہے، جو لوگ بھی تعلیم حاصل نہیں کریں گے وہ گنہگار ہوں گے. اور جو تخصص جس کی ہم لوگ بات کر رہے ہیں کہ ہر فیلڈ میں ایک اختصاص پیدا ہو، اس میں ان کی مہارت پیدا ہو، تو ہر فیلڈ میں اس طرح کے لوگوں کا ہونا فرض کفایہ ہے. یقیناً جامعہ ملیہ نے یا مسلم یونیورسٹی علی گڑھ نے سائنس کے میدان میں، تحقیقات کے میدان میں پورے ملک میں دوسرے اور تیسرے پوزیشن پر اپنے آپ کو پہنچایا ہے، لیکن اور آگے بڑھانے کی ضرورت ہے. اور یہ جو باتیں ہم کو نظر آتی ہیں یہ صرف دھوکہ ہے آپ کو ڈسٹرب کرنے کے لیے. ایسے ہی ہے جیسے راہ چلتے کوئی جنونی جو ہے کسی کو گالی دیتے ہوئے گزر جائے. اور ہم آخر میں یہ کہیں گے کہ جو چیزیں اس وقت ضرورت ہیں ان کے لیے بار بار سمپوزیم، سیمینار کرنے کی. ہم لوگوں نے یہ طے کیا آل انڈیا ملی کونسل کی طرف سے کہ 2050 تک تعلیم کی مہم چلائیں گے، اور جو باتیں میں نے کہیں ہر سطح پر ہم لوگ اس سے فائدہ اٹھائیں گے. اور اس میں ہم چاہیں گے کہ مسلم غیر مسلم کی قید ہٹا دی جائے اور ہم سب کی فکر کریں. جو غریب بچے اسکولوں میں پڑھ رہے ہیں، چاہے پرائیویٹ اسکولوں میں پڑھ رہے ہیں، ان کے پاس اگر کتابیں نہیں ہیں، فیس دینے کی صلاحیت نہیں ہے، ان کے فیس کا انتظام کریں. سرکار نے جتنی طرح کی اسکیمیں، چاہے بہار سرکار نے یا اسٹیٹ کی سرکاروں نے لاگو کر رکھی ہیں ایجوکیشن میں آگے بڑھانے کے لیے، ان اسکیموں سے ہر گاؤں کا ہمارا سرپنچ، ہر گاؤں کا سمجھدار، ہر گاؤں کا امام جو ہے واقف ہونا چاہیے. بہت شکریہ صحافت میڈیا سے بات کرنے کا. یہ تھے مولانا انیس الرحمن قاسمی صاحب، جن کا کہنا ہے کہ بغیر بھید بھاؤ کے تعلیم کے سلسلے میں سماج میں کوشش کرنی چاہیے. ظاہر ہے ایک بڑا بدلاؤ لانے کے لیے سماج کے ہر طبقے کو آگے آ کر کام کرنے کی ضرورت پڑے گی. تبھی تمام جو بچے ہیں جو ابھی پڑھ نہیں پائے ہیں یا جو اسکول نہیں پہنچ پا رہے ہیں وہ بھی اسکول پہنچیں گے اور معاشرہ جو ہے کہیں نہ کہیں تعلیم یافتہ ہوگا.